बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान मजीद की सूरा यूसुफ में बयान किया गया है और इस सूरा की पहली आयत में इस किस्से को सबसे अच्छा किस्सा करार दिया गया है और अरशाद फरमाया, ये अहसनुल कसस है, यानी बेहतरीन किस्सा है। इस किस्से के हवाले से मालूमात जानना हर मुसलमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है और आज की वीडियो में हम आपको न सिर्फ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से के हवाले से मालूमात फराहम करेंगे, बल्कि ये भी बताएंगे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरियाए नील के दरमियान किस वजह से दफन किया गया और 400 साल बाद उनकी मैयत को दरियाए नील के दरमियान से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्यों और किसके हुक्म पर निकाला और कहाँ लेकर गए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल बैक टू लाइफ लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस्लामी मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहें। दोस्तों, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के इम्तहानों में साबित कदम रहे और सब्र करने वाले साबित हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बादशाहत अता फरमाई। और जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई अपने वालिद मुहतरम सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर दोबारा मिस्र पहुंचे और अपने भाई बिन्यामीन की रिहाई की दरख्वास्त की तो उस मौका पर हजरत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को हजरत याकूब अलैहिस्सलाम यानी उनके बाबा जान का पैगाम पहुंचाया। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का खत पढ़ा तो ज़ारो कतार रोने लगे, जिसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को बताया कि वो यूसुफ है जिसे वो बचपन में कुएं में फेंक आए थे। ये सुनकर उनके भाइयों ने उनसे माफी मांगी तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें मुआफ कर दिया और अपने भाइयों से कहा कि अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर जाओ और अब्बा जान के चेहरा अनवर पर इसको डाल दो तो उनकी बिनाई वापस आ जाएगी। तुम लोग सब घर वालों को साथ लेकर मेरे पास मिस्र आ जाना। ये सुनकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सबसे बड़ा भाई, जिसका नाम यहूदा था, कहने लगा, ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा क्योंकि मैं यूसुफ का बकरी के खून से रंगा कुर्ता ही बाबा के पास लेकर गया था, जिससे मेरे बाप को तकलीफ हुई थी। आज जब मैं ये कुर्ता लेकर जाऊंगा तो यकीनन वो मुझसे बहुत खुश होंगे। यहूदा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर खुशी खुशी मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ अपने वालिद और सब खानदान को लाने के लिए 200 सवारियां भी भेजी। यहूदा जैसे ही सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो उधर कनान में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने लख्ते जिगर और जान से प्यारे बेटे सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हुई तो उन्होंने अपने पोतों से इसका जिक्र किया। इस बात को कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में बयान किया। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम कहने लगे कि अगर तुम मुझे ये न कहो कि बूढ़ा सठिया गया है तो मुझे तो यूसुफ की खुशबू आ रही है। तो याकूब अलैहिस्सलाम के पोतों ने कहा, आप अब भी इस पुरानी सी बात पर पड़े हुए हैं, भला कहाँ यूसुफ और कहाँ उनकी खुशबू। तो जब बरादरान यूसुफ उनका कुर्ता लेकर घर पहुंचे और अपने वालिद के चेहरे पर डाला तो उनकी आंखें दुरुस्त हो गई और उनकी रोशनी वापस आ गई, जिस पर याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या मैंने तुमसे ये नहीं कहा था कि अल्लाह ताला के बारे में जितना मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने बेटों की माफी की दुआ की और आपकी दुआ की वजह से तमाम बरादरान यूसुफ की बख्शिश हो गई और अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी सुनाई कि आपके बेटों के गुनाहों को आपकी दुआओं से माफ कर दिया गया है। फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जिगर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ मुल्क मिस्र जाने की तैयारियां शुरू कर दी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के खानदान के 72 या 73 अफराद थे जो मिस्र रवाना हुए। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का काफिला मिस्र के करीब पहुंचा तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक अजीमुश्शान जुलूस के हमरा आपके इस्तकबाल के लिए आए। इस जुलूस के दोनों अतराफ मिस्र की आवाम बाअदब खड़ी थी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे यहूदा से पूछा कि ये फिरौन मिस्र का लश्कर तो नहीं। तो यहूदा ने कहा, नहीं अब्बा हुजूर, ये आपके लख्ते जिगर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का लश्कर है जो आपके इस्तकबाल के लिए आया है। दोस्तों, सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम इस बात पर हैरान हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से
حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ نے سیدنا یعقوب علیہ السلام سے فرمایا، اے اللہ کے نبی، ذرا سر اٹھا کر دیکھیے، آسمان کے فرشتے بھی آپ کی خوشی میں تشریف لائے ہیں، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ اس کے بعد سیدنا یعقوب علیہ السلام اپنے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے کو آبدیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا، اور ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ اس کے بعد آداب شاہی کے احترام میں سب نے حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا ہے کہ یہ سجدہ تعظیمی تھا جو اس وقت جائز تھا۔ سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ تو اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا، ابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے کر آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی پیدا کر دی۔ بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں، اور میرا باپ سورج، اور میری والدہ چاند ہے، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا، اور اس نے ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی باقی زندگی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ خوش و خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے، اور پھر ان کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق فلسطین میں دفن کیا۔ دوستو، حضرت یوسف علیہ السلام نے 120 سال کی عمر پائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے وصال پر ملال کے بعد ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں دفن کیا جائے۔ مصر کی عوام کا آپ سے محبت کا یہ عالم تھا کہ ہر کوئی یہ چاہتا تھا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کو ان کے محلے میں دفن کیا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے۔ آخر کار اہلیان مصر صرف اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کر دیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے اس پانی سے برکت حاصل کر سکیں۔ اس لیے آپ کے جسم اطہر کو سنگ مرمر کے صندوق میں بند کر کے دریائے نیل میں دفن کر دیا گیا۔ تقریباً 400 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت بھی اپنے ساتھ لے جانے کا حکم خداوند قدوس نے دیا، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا تابوت نکال کر اپنے ساتھ ملک شام فلسطین لے گئے، جہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو آپ کے آباء و اجداد جناب حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارک کے نزدیک دفن کر دیا گیا۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارا اور آپ کا تعلق ہمیشہ برقرار رہے۔ دیکھتے رہیے بیک ٹو لائف